बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अच्छा जी, काफ़ी दिनों से 4-5 दिन से मेरी एक वीडियो जो है वो सर्कुलेट हो रही है, जिसके ऊपर हमारे मुसलमान भाई काफ़ी तनकीद लगा रहे हैं कि मैंने नाउज़बिल्लाह नमाज की बेहुरमती की है। मैं इस टाइम हमारे सिर्फ एक चीज़ का एतराज़ था इस शख्स ने। देखें, जो इंसान फेमस होता है ना, अगर वो गलत इस तरह की एक्टिविटी करेगा तो लोग उसको देख के फॉलो करते हैं। मैंने इस ट्रेंड को रोका है, इस बेहयाई को रोका है, ताकि नेक्स्ट टाइम कोई शख्स उठकर नाउज़बिल्लाह हमारी नमाज की बेहुरमती ना कर सके। आपको धमकियां भी मिलती रहीं, सिक्योरिटी बड़ी टाइट करनी पड़ी आपको, नो कॉलर आईडी से भी आपको कॉल्स आती हैं, क्या कहेंगे उस हवाले से? चुप कर जाएं, वीडियोस अपलोड ना करें, कानूनी कार्रवाई पिटिशनें वापस ले लें। और भी बहुत सारे टिकटॉकर्स जो हैं वो नमाज का मजाक उड़ाते हैं, तो क्या आप उनके खिलाफ भी कोई आपने कोई लिस्ट बनाई है कि नेक्स्ट अब किसकी बारी? देखें जी, मेरी लीगल टीम का तमाम ऐसे यूट्यूबर व्लॉगर्स को अल्टीमेटम 48 घंटे का टाइम दे रहा हूँ। रजब की फैमिली जो है, वालदा, बहन और जो इनके बहनोई हैं, उनकी जानिब से भी आपसे रब्ता किया गया और रो रो के कहा गया कि मियाँ साहब बस कर दें। अब कमेंट्स में लोग बड़ी बुरी बातें करते हैं और मैं खुद कमेंट पढ़ता हूँ, तो मैं यहाँ पे नहीं बताना चाहूँगा क्योंकि कुछ ऐसे कमेंट होते हैं जो कि हम किसी को नहीं बता सकते। रजब के अलावा और बहुत से टिकटॉकर्स हैं जिन्होंने इस तरह नमाज के हवाले से वीडियो बनाई और जिसमें कह सकते हैं कि नमाज का मजाक बनाया, लेकिन आपने उनके ख़िलाफ़ कुछ नहीं किया। आपने रजब के ख़िलाफ़ ही क्यों पिटीशन दायर की, एप्लीकेशन दी? नमाज की बेहुरमती हुई है, आपने उसको बचाना है, उसको सज़ा दिलवानी है। लोगों के इस तरह के कमेंट से दिल दुखता है। अब उसने इस गलती को माना है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपका मेज़बान उस्मान और आप देख रहे हैं मेरा पंजाब। नाज़रीन, मेरे साथ मियाँ बिलाल साहब मौजूद हैं, जिनकी जानिब से रजब के ख़िलाफ़ जो है वो FIR और एप्लीकेशन जो है वो भी दी गई कि रजब ने नमाज की बेहुरमती की है। हक़ाइक़ क्या है? और रजब की जानिब से एक वीडियो जो है वो सोशल मीडिया पे आई है, जिसमें रजब जो है कुछ उलमा इकराम के साथ बैठा होता है और माफ़ी मांगता है। इनका मुतालबा भी वैसे यही था कि माफ़ी मांग ले, मैं इसकी जान छोड़ दूँगा। अब मामला क्या है, इनसे बात करते हैं और जानते हैं कि वाकई अब रजब की जान आप छोड़ देंगे या अभी भी कुछ बाकी है। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम। सर कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र। सर आप तो रजब के पीछे थे, डेली आपके जो है व्लॉग आ रहे हैं, आपकी वीडियोस आ रही हैं कि FIR हो गई है, 10 साल सज़ा हो गई है और बड़े मामलात हैं, क्या चल रहा है? देर आए दुरुस्त आए, उस शख्स ने नाउज़बिल्लाह नमाज की गुस्ताखी की, चाहे अनजाने में, चाहे न अनजाने में, चाहे मजाक में, लेकिन उसने अपनी गलती को एतराफ़ किया और अल्लाह और अल्लाह के रसूल से उसने माफ़ी मांगी, पाकिस्तान मुस्लिम उम्मा कौम से माफ़ी मांगी। अगर सब ने माफ़ कर दिया तो हमने भी उसको माफ़ कर दिया, और जो उसके ख़िलाफ़ केसेस हैं, अगर वो माफ़ी ना मांगता तो उसने कानून का कटहरे में आना था। अब माफ़ सब ने कर दिया है तो हम केस सारे विड्रॉ कर लेंगे। विड्रॉ कर लेंगे या भी कर ली हैं? देखिए 4 तारीख है सेशन कोर्ट में, अब कम जब डेट आएगी तब भी विड्रॉ होना है ना, तो करेंगे ज़रूर। कमिटमेंट इज़ कमिटमेंट। ज़राए के मुताबिक हमें ये भी अपडेट्स मिली हैं कि रजब की फैमिली जो है, वालदा, बहन और जो इनके बहनोई हैं, उनकी जानिब से भी आपसे रब्ता किया गया और रो रो के कहा गया कि मियाँ साहब बस कर दें। अब नहीं, ऐसा कोई सीन नहीं है। देखें, मैं कभी भी गलत बात नहीं करता। मुझसे उसकी फैमिली ने कोई कांटेक्ट नहीं किया। मेरे दोस्तों से उसके बहनोई ने कांटेक्ट किया था, तो उसने कहा था मैं खुद आ जाता हूँ, मैं माफ़ी मांग लेता हूँ। तो मैंने कहा कि जी रजब भट्ट ने ये जुर्म सरजद किया है, ये नाउज़बिल्लाह गुस्ताखी की है, वो आए माफ़ी मांगे। तो फिर बड़ी बहस मुबाहिसा के बाद इस नतीजे पर पहुँचे कि एक वीडियो अपलोड होती है सोशल मीडिया पे जो मुझे भेजी जाती है, ये लें जी और कुछ। तो वीडियो में चलें, हमारा मकसद, हमारी डिमांड थी वो माफ़ी मांगी, उसने मांग ली, तो मुसलमान भाइयों ने, अल्लाह की ज़ात ने उसे माफ़ कर दिया। रजब के अलावा और बहुत से टिकटॉकर्स हैं जिन्होंने इस तरह नमाज के हवाले से वीडियो बनाई और जिसमें कह सकते हैं कि नमाज का मजाक बनाया, लेकिन आपने उनके ख़िलाफ़ कुछ नहीं किया। आपने रजब के ख़िलाफ़ ही क्यों पिटीशन दायर की, एप्लीकेशंस दी? देखिए, मेरा अल्लाह गवाह है कि मैंने जो वीडियो मेरी आंखों के सामने से गुजरी, मैंने फ़ौरन उसके ऊपर एक्शन लिया, चाहे वो किसी भी यूट्यूबर के ख़िलाफ़ होती या किसी भी सियासतदान के ख़िलाफ़ होती। अगर उसने उस नाउज़बिल्लाह नमाज का मजाक उड़ाया होता तो मैं उसके ख़िलाफ़ बनाता वीडियो और उसके ख़िलाफ़ कानूनी कार्रवाई करता। मेरी आंखों के सामने रजब भट्ट मेरे लिए नॉर्मल सा शख्स है, वो कौन सा मेरे लिए था, वो बड़ा शख्स था। यूट्यूबर फैंस फोन ये वो लोगों के लिए होगा ये सीन, हम आपको पता वोकला लोग है, ये लॉर्ड्स का प्रोफेशन है। तो जैसे मेरी आंखों की निगाहों के सामने वो वीडियो आती है तो मैंने उस पर कानूनी एक्शन लिया, कानूनी कदम उठाया और मैं अपने दोस्तों, अपने भाइयों को, लीगल टीम को लेकर चल पड़ा। अब उसने इस गलती को माना है, इतराफ़ कर लिया है, अब हम वे ऑफ कर देते हैं और इंशाल्लाह केसेस विड्रॉ कर देते हैं। आपको धमकियां भी मिलती रहीं, सिक्योरिटी बड़ी टाइट करनी पड़ी आपको, नो कॉलर आईडी से भी आपको कॉल्स आती हैं,
کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ میرے بھائی میں نے رجب بٹ کی وجہ سے یا تھریٹس کی وجہ سے کوئی سیکورٹی ٹائٹ نہیں کی، ایز یوزول ہی ہے. مجھے صرف اللہ کی ذات کا ڈر ہے. مجھے ان لگڑ بلے جو مجھے کالیں کولے کر کے تھریٹس دیتے ہیں، مجھے ان کا کوئی ڈر نہیں ہے. وہ کہتے ہیں نا کہ دھمکیاں دینے والے نہیں آئے، میں تو روز ان کا انتظار کرتا ہوں، پتہ نہیں کب آئیں گے. میں تو اس دن سے انتظار کر رہا ہوں. آپ نے رجب کو ایک نیا سرپرائز بھی دینا تھا، لیکن اب تو انہیں معافی مانگ لی ہے، سرپرائز جو ہیں وہ نہیں دیں گے. اور جو آپ نے ان کے خلاف FIR یا اپلیکیشنز دی ہیں وہ واپس کب لے رہے ہیں آپ؟ دیکھیں اس کی اپ کمنگ جو 4 ڈیٹ ہے 4 جنوری 2025 کو، تو ہم انشاءاللہ وہاں سے پٹیشن وڈرا کر لیں گے. اب رجب بٹ جو ہے بڑا فیمس ایک نام ہے، لوگ جانتے ہیں ان کو، آپ کو بھی لوگ جانتے ہیں. تو آپ کو لوگوں کی جانب سے تنقید کا سامنا کرنا پڑا، کیونکہ کمنٹس میں لوگ بڑی بری باتیں کرتے ہیں. اور میں خود کمنٹ پڑھتا ہوں تو میں یہاں پہ نہیں بتانا چاہوں گا، کیونکہ کچھ ایسے کمنٹ ہوتے ہیں جو کہ ہم کسی کو نہیں بتا سکتے. تو جب دل دکھتا ہے کہ آپ تو ایک نماز کی بے حرمتی کے لیے آپ نکلے تھے، کہ نماز کی بے حرمتی ہوئی ہے، آپ نے اس کو بچانا ہے، اس کو سزا دلوانی ہے، لوگوں کے اس طرح کے کمنٹ سے دل دکھتا ہے؟ دیکھیں اوبیسلی تکلیف تو ہوتی ہے انسان کو کہ یار ایک بندہ جہاد کے لیے نکلا ہے، حق اور سچ کی آواز کے لیے نکلا ہے، اپنے مذہب کو بچانے کے لیے نکلا ہے، اپنے مذہب کو سیکیور کرنے کے لیے نکلا ہے. میرے بھائی میرا اس میں ذاتی مفاد تھا ہی نہ، میں نہ کسی سے کوئی 1 روپے کا انٹرسٹ تھا، نہ میں نے کسی سے 1 روپیہ لیا ہے. پھر بھی میرے خیال میں اگر میرے خیال میں جس انسان کے اندر غیرت ہے، ایمان ہے، وہ غلط کمنٹ نہیں کر سکا. اگر جس نے بھی غلط کمنٹ کیا، ان کی غیرت بھی مر چکی ہے، ان کا ایمان مر چکا ہے. اس کے علاوہ آپ کو آفر بھی ہوئی پیسوں کی، تو آپ نے پیسے کیوں نہیں لیے؟ بھائی ایسے پیسوں میں تھوکتا ہوں، ہم اپنے ایمان کو اپنے کردار کو کبھی نہیں بیچ سکتے. کس نے آفر کی تھی پیسوں کی؟ کوئی دبئی کے نمبر سے کال تھی، واٹس ایپ کے اوپر میسیج تھے. کتنے کروڑ کی آفر ہوئی؟ 3 4 5 کا ورڈ بولا گیا تھا کہ آپ چپ کر جائیں بس. جی، چپ کر جائیں، ویڈیوز اپلوڈ نہ کریں، قانونی کارروائی پٹیشنیں واپس لے لیں. اور بھی بہت سارے ٹک ٹاکرز جو ہیں وہ نماز کا مذاق اڑاتے ہیں، تو کیا آپ ان کے خلاف بھی کوئی آپ نے کوئی لسٹ بنائی ہے کہ نیکسٹ اب کس کی باری؟ دیکھیں جی، میری لیگل ٹیم کا تمام ایسے یوٹیوبر بلاگرز کو الٹیمیٹم 48 گھنٹے کا ٹائم دے رہا ہوں، وارن کر رہا ہوں، چیلنج دے رہا ہوں کہ جس شخص نے نماز کی نعوذ باللہ گستاخی کی ہے یا اس طرح کی ویڈیوز اپلوڈ کی ہیں، وہ بعض آج ڈیلیٹ کر دیں، نہیں تو میں ان کے خلاف قانونی کارروائی کروں گا. اب رجب نے معافی مانگ لی ہے اپنے علماء کے ساتھ مل کے، سب لوگوں کو پتہ چل گیا ہے. اب آپ کے دل میں رجب کے لیے کوئی رنجش یا کوئی بات تو نہیں؟ رجب کے لیے میرے دل میں پہلے بھی کوئی رنجش نہیں تھی، میری اس سے کوئی پراپرٹی کوئی ذاتی لیٹیگیشن نہیں تھی. صرف ایک چیز کا اعتراض تھا، اس شخص نے، دیکھیں جو انسان فیمس ہوتا ہے نا، اگر وہ غلط اس طرح کی ایکٹیویٹی کرے گا تو لوگ اس کو دیکھ کے فالو کرتے ہیں. میں نے اس ٹرینڈ کو روکا ہے، اس بے حیائی کو روکا ہے، تاکہ نیکسٹ ٹائم کوئی شخص اٹھ کر نعوذ باللہ ہماری نماز کی بے حرمتی نہ کر سکے. ناظرین، آپ نے میاں بلال صاحب کی تمام تر باتیں سنی ہیں، کیونکہ جب رجب کی جانب سے نماز کی بے حرمتی کی گئی تو میاں بلال جو ہیں یہ اٹھ کھڑے ہوئے اپنی وکلا لوگوں کے ساتھ، اور انہوں نے فالو اپ کیا، رجب کے خلاف جو ہے وہ کارروائی کی. آپ اس حوالے سے اپنی کیا رائے رکھتے ہیں؟ میاں بلال نے جو اقدام اٹھایا اس کو کس طرح سے اپریشیٹ کرتے ہیں یا نہیں کرتے؟ اس حوالے سے اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا. اور رجب نے جو معافی مانگی ہے، اس نے درست کیا، صحیح کیا، کیا کیا، آپ اس حوالے سے بھی اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا. اسی کے ساتھ اپنے میزبان کو اجازت دیجیے. دیکھتے رہیے میرا پنجاب، تب تک کے لیے اللہ نگہبان.